थाना बी डिवीज़न के जो एसएचओ हैं शफकत भट्ट साहब, उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने जो शातिर मुल्ज़म है, करोड़ों रुपए का घपला करके मुल्ज़म जो है वो फ़रार हो गया था, उसको बड़ी महारत के साथ जो है वो गिरफ़्तार किया है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ राना शहजाद और आप देख रहे हैं बाखबर दुनिया न्यूज़। आज हम बात करेंगे गुजरात के अंदर थाना बी डिवीज़न है उसके हवाले से। थाना बी डिवीज़न के जो एसएचओ हैं शफकत भट्ट साहब, उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने जो शातिर मुल्ज़म है, करोड़ों रुपए का घपला करके मुल्ज़म जो है वो फ़रार हो गया था, उसको बड़ी महारत के साथ जो है वो गिरफ़्तार किया है। मुल्ज़म का नाम इमरान है। मुल्ज़म की जो कार्रवाइयाँ हैं वो मैं आपको बताऊंगा और आप खुद सुनकर ये चीज़ें हैरान हो जाएंगे कि मुल्ज़म किस तरह होशियारी के साथ जो गुजरात का कहते हैं ना महंगा तरीन बाज़ार, जिसको सनार बाज़ार कहा जाता है, ज्वेलर्स की शॉप कहा जाता है, वहाँ पर वो काम करता था और जो सनार हैं उनको इस पर इतमाद भी था। तो इमरान नामी शख्स जाता है जनाब एक शॉप पर, वहाँ से जो है वो करोड़ों रुपए का जेवरात जो है वो उठाता है और उनको कहता है जी मैंने अपने कस्टमर को दिखाना है। तो उन्होंने उसको वो सोना दे दिया। उसके बाद वो एक दिन भी नहीं डालता, दूसरे बंदे के पास चला जाता है और वहाँ से भी करोड़ों रुपए का सामान जो है वो उठा लेता है। होता ये है जब वो वापसी नहीं आता तो जो ताजर कम्युनिटी है वो एसएचओ थाना बी डिवीज़न को 2 दरखास्तें जो है वो जमा करवा देती है। एसएचओ थाना बी डिवीज़न बगैर सोचे बगैर समझे उस मुल्ज़म के पीछे लग जाता है। होता क्या है कि मुल्ज़म यहां से जो सोना है उसको उठाकर अपने घर ले जाता है। वीडियो के अंदर देखें वो सोना छुपाता कहाँ है। मैं इसलिए एसएचओ बी डिवीज़न को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कम ही ऐसे एसएचओ देखे हैं और मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँ कि मैं आम रूटीन के अंदर पुलिस की इतनी तारीफ़ नहीं करता जितनी मैं आज शफकत भट्ट साहब की करने पर मजबूर हो गया हूँ, डीपीओ गुजरात की करने पर जो है वो मजबूर हो गया हूँ। डीपीओ गुजरात ने शफकत भट्ट की निगरानी के अंदर टीमें जब दी हैं तो शफकत भट्ट दिनों में नहीं बल्कि 48 घंटों के अंदर जो है वो मुल्ज़म को गिरफ्तार कर लेता है और मुल्ज़म के कब्ज़ा से पता कितना सोना बरामद होता है? 1,72,00,000 रुपये मालियत के तलाई जेवरात और उसके बाद जो 12 लाख रुपए नकदी बरामद होते हैं। ये सिर्फ एक सनार से वो चीज़ें लेता है। आप दूसरे की बात आ जाती है तो दूसरे जो जनाब सनार साहब हैं उनसे लेता है वो 36 तलाई अंगूठियाँ, जबकि 10 तलाई चूड़ियाँ और इसके साथ साथ और बहुत कुछ। जब मुल्ज़म को गिरफ़्तार किया जाता है तो पता चलता है जी कि मुल्ज़म तो पहले भी इस तरह की कई वारदातें जो है वो डाल चुका है, लेकिन किसी के हत्थे नहीं लग रहा था। लेकिन एसएचओ थाना बी डिवीज़न ने जब मुल्ज़म को गिरफ़्तार किया, शामिल तफ्तीश किया, तो जो बाज़ार के सुनार हैं ना, आज उन्होंने तारीफ़ों के जो कहते हैं ना पुल बांध दिए हैं एसएचओ पर। तो वो सर मैं कहता हूं कि एसएचओ ने भी एक एक चीज़ पूरी ईमानदारी के साथ दोनों सनार की जो है वो वापस की है। आम रूटीन के अंदर आपने देखा होगा जब भी पुलिस कोई कार्रवाई करती है तो जो जेवरात बरामद होते हैं, जो पैसे बरामद होते हैं, मैं सब पुलिस वालों की बात नहीं कर रहा, तो वहाँ पर अमूमन 1-2 अंगूठी कम हो जाएगी या पैसे कम हो जाएंगे। लेकिन ऐसी मिसाल आपको किसी जगह नहीं मिलेगी जो एसएचओ थाना बी डिवीज़न शफकत भट्ट ने करके दिखाई है। उसने अपने बास का सर फहर से बुलंद कर दिया है। सर डीपीओ गुजरात साहब, मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं
کہ ایسے افسران کو جو ہے وہ بڑے جو پولیس اسٹیشن ہے بڑے تھانے ہیں وہ دینے چاہیے. یہ تھانہ چھوٹا ہے لیکن شفقت بٹ کا جو کام ہے وہ بہت بڑا کام ہے. میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ پولیس کی میں تعریفیں نہیں کرتا لیکن اس بندے کی تعریف بنتی ہے جو کام کر کے دکھاتا ہے. جو بندہ کام کر کے دکھائے گا ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ یار یہ ایس ایچ او ہے بہت ہی نیک ہے, بڑا ہی ایماندار ہے اور بڑی بہادری کے ساتھ جو ہے وہ کام کرتا ہے. اب جو بازار کے سنار ہیں, جو بازار کی مارکیٹ ہے, وہ جناب شفقت بٹ صاحب کے پاس آتی ہے, کوئی پھولوں کا گلدستہ پیش کر رہا ہے تو کوئی ان کو جو ہے وہ اپنی دعوتوں میں مدعو کر رہا ہے, تو ایس ایچ او صاحب پتہ کیا کہتے ہیں, یار میں نے کسی پر احسان نہیں کیا بلکہ اپنا کام کیا ہے. تو اس طرح کے جو نیک دل نیک انسان ہیں اور اس طرح کے جو دبنگ پولیس افیسر ہیں ان کو میں بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں, کیونکہ جس طرح انہوں نے اس ملزم شاطر کو گرفتار کیا, بلکہ ایس ایچ او کا یہ کہنا تھا کہ تفتیش بھی ایسی ہوگی کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ملزم کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی. اب جو سنار مارکیٹ کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس ایس ایچ او کو یہاں سے ہم جو ہے وہ کسی صورت جانے نہیں دیں گے, کیونکہ ایس ایچ او سے جو وہ ہیں وہ محبت کرتے ہیں, ان کی پوری ٹیم سے محبت کرتے ہیں. یہاں پر ہم بات کریں گے شہدولہ چوکی کے حوالے سے. جو شہدولہ چوکی کے انچارج ملک صاحب ہیں وہ بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے تھے. ریکوری کے اندر ان کا بھی جو ہے وہ 100% ہاتھ ہے. یہ دونوں ساتھیوں نے مل کے گجرات پولیس کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند کر دیا ہے. جب کسی بھی بندے کو اس کی چوری ہوئی چیزیں مل جاتی ہیں, وہ بھی کوئی لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں, تو وہ بتائیے گا کتنا خوش ہوگا. میں نے سننے میں آیا, جو میں نے سنا ہے کہ ایک جو سنار ہے اس کی تو والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی یہ سوچ کر کہ میرے بیٹے کا اتنا بڑا جو ہے وہ نقصان ہو گیا. وہ نقصان تو پورا نہیں کر سکتا اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی بھی بندہ, لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ اس طرح کے جو ملزم ہیں, جو اس طرح کے لوگ ہیں جو مارکیٹ کے اندر کام کرتے ہیں اور جو سنار ہیں یا دوسرے تاجر کمیونٹی ہے ان لوگوں کو بہت زیادہ سامان دے دیتے ہیں. تو میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پہلے جو بندہ ہے اس کی مکمل تفتیش کیا کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو دکاندار ہیں اگر کوئی دکاندار ہوتا ہے نا تو اس کو چیز دیا کریں. یہ نہیں آتا کہ کوئی بندہ مارکیٹ کے اندر دہاڑی لگانے آ جاتا ہے, کوئی مارکیٹ میں جو ہے وہ پھیری لگانے آ جاتا ہے تو آپ اس پر اعتماد کر کے چیزیں دے دیں. تو یار ایسا نہ کیا کریں. جس طرح شفقت بٹ نے کام کر کے دکھایا, اس پر میں سب کو جو ہے وہ پولیس جو گجرات کی ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. خصوصاً ڈی پی او گجرات سے ریکویسٹ ایک بار پھر کرتا ہوں کہ سر شفقت بٹ کے لیے جو ہے وہ انعام ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی رانا شہزاد اور عادل مرزا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.